जनाब स्पीकर, दुख हुआ। ख्वाजा आसिफ मेरा दोस्त भी है और बेहतरीन सियासी कारकुन रहा है। जनाब स्पीकर, मैं थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है, पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है, मेरा दावा है कि बलूचिस्तान तमाम पाकिस्तान के लिए ब्लाइंड स्पॉट है। कोई भी आलिम से लेकर आलिम आदमी तक, इवन हमारे दफ्तर खारजा भी, जनाब स्पीकर, बलूचिस्तान को नहीं जानती कि बलूचिस्तान क्या है। बलूचिस्तान, जनाब स्पीकर, मैं कहां से शुरू करूं? थोड़ा सा मुझे इजाजत है हिस्ट्री में जाने की। बलूचिस्तान सूबे की हैसियत से एक चीफ कमिश्नर सूबे की हैसियत से रॉबर्ट संडेमन ने 1886 में गंडमक ट्रीटी के तहत, जब दूसरी अफगान जंग में अंग्रेजों ने कंदहार और जलालाबाद को ऑक्युपाई किया था और वो काबुल में बैठे हुए थे, उस वक्त का बादशाह शेर अली रिट्रीट कर गया, शुमाल की तरफ गया। उसका एक बेटा अयूब अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने चला, दूसरा जेल में था याकूब। मशहूर मेवन की लड़ाई जिसमें मलाला एक इस्तियारा बन गई है, वो उस जंग की दास्तान है जिसमें पहली दफा अंग्रेजी फौजों को कबायली लोगों के मुकाबले में शिकस्त हुई, लेकिन वो अपनी फतह नहीं रख सके। अयूब अपनी तमाम उसके बावजूद ईरान चला गया। उसका बड़ा भाई जेल में था याकूब को जेल से निकाल के अंग्रेजों ने उन्हें गंडमक जलालाबाद से तकरीबन 12 मील पे फासले पे है, वहां खेमे लगाकर उसको बिठाया गया। मई 1879 को वहां एक मुआहदा हुआ। याकूब को कहा गया कि हम आपको अफगानिस्तान का बादशाह बनाएंगे। उसने कहा किस चीज की बादशाही? काबुल में भी आप बैठे हुए हैं, जलालाबाद भी आपके पास है, कंधार भी आपके पास है, कहां की बादशाही? उन्होंने कहा इस पे मशवरा करते हैं। जनाब स्पीकर, मई 1879 को गंडमक ट्रीटी हुआ। उसमें अंग्रेजों ने कहा कि हम कंधार से फौजें निकाल लेते हैं, काबुल से भी निकाल लेते हैं, जलालाबाद से भी निकाल लेते हैं, लेकिन आपको बाज़ इलाके हमें देने होंगे। उसमें मेरे दोस्त आपको तंग करता रहता है थिरापी बोलने वाला, इसके दराए खैबर, मिचनी पिशावर के करीब, औरकज़ई एजेंसी और हमारी तरफ कोयटा को छोड़ के ये पश्तून इलाका असाइन डिस्ट्रिक्ट्स के नाम से अफगानिस्तान से काटा गया और अफगानिस्तान को यह कहा गया कि हम इसका निजाम खुद संभालेंगे। ये इलाके अब अफगानिस्तान का हिस्सा नहीं होंगे, ये ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा होंगे। हम यहाँ टैक्सेस वेक्सेस लगा के बाकी आपको 6 लाख रुपया सालाना काबुल को हम देंगे। 1886 ड्यूरिंग से भी पहले यहाँ रॉबर्ट संडेमन हमारा हुक्मरान था, बड़ा इंटेलिजेंट आदमी था। जनाब स्पीकर, अंग्रेजों में एक ऐसी सोच पाई गई कि यार अफगानों के इलाके वापस कर दो, अफगानों के साथ डेमोक्रेटिक बुनियाद पर रिश्ते बनाओ। रॉबर्ट संडेमन ने कहा कि नहीं, मुझे काम करने दें। तो 1886 को उन्होंने जनाब स्पीकर कोयटा को मरकज बना के, आपकी तवज्जो चाहिए जनाब स्पीकर, 1886 को रॉबर्ट संडेमन ने कोयटा को मरकज बना के ये जो इलाके खींचे गए थे सिवाय खैबर वही रहे, इनको मरकज बनाकर पहली दफा एक मुसलमान चीफ कमिश्नर प्राइम मिनिस्टर बनाया 1886 में, जिसमें सिर्फ ये पश्तून इलाके थे। हमारे साथ सिर्फ 2 बलोच रहते थे, एक मर्री
ایک بکٹی 10 سال بعد اپنی ضروریات کے تحت انہوں نے چاقی کا سٹرپ ایران کو جو جاتا ہے یہ خانقلات سے لیز پہ لے کر میں بول رہا ہوں 1,86,000 روپے سالانہ کے حساب سے اس کو بھی ہمارے ساتھ شامل کیا گیا جمال دینی کا علاقہ. 2 سال بعد 10,000 روپے پہ کھوسا اور جمالی کا جو علاقہ ہے جو پٹ فیڈر وغیرہ یہ ملا دیے گئے. دس واز برٹش بلوچستان. یہاں کوئی بلوچ نہیں تھا سوائے مری بکٹی کے. وہاں جو گورننگ باڈی بنائی گئی مسٹر اسپیکر سر ہاؤس آف لارڈز کی طرز پہ ہر قبیلے کے سردار کو لیا گیا. تقریباً 52 سردار بنتے تھے. ان میں صرف 6 بلوچ تھے. چاقی کے 2 تھے, جمالی کھوسوس کے 2 تھے, مری اور بکٹی. باقی سارے کے سارے پشتون اس کو شاہی جرگہ کہتے تھے. شاہی جرگہ وہ باڈی تھا جو برٹش بلوچستان کو سنبھالتا تھا. یہ واحد مسلمان چیف کمشنر پروونس تھا. اس وقت NWFP پنجاب کا حصہ تھا. NWFP سرے سے وجود نہیں رکھتا تھا. اس کا نام انہوں نے برٹش بلوچستان رکھا. اولف کیرو جو انگریز گورنر ہے پشاور کا, اس نے کہا کہ اٹ از مس نومبر, اٹ شوڈ ہیو بین برٹش افغانستان. یہ اولف کیرو کی کتاب میں میں صفحے بھول رہا ہوں. یہ صوبہ بنا چیف کمشنر. یہ پلیز اٹھا لیں فون یہاں سے. چیف کمشنر پروونس جب اسپیکر بنا. اسپیکر صاحب آپ رولنگ دیں نا اپوزیشن لیڈر کی بات کیجئے. محمود خان صاحب آپ بات کیجئے. پرواہ نہیں, میں تاریخ بیان کرنا چاہتا ہوں. جی اگر خواجہ آصف صاحب کو لوگ سننا چاہتے تو اپوزیشن لیڈر کو کر رہے ہیں آپ بات کیجئے. پرواہ نہیں, نو پرابلم. 1886 میں یہ چیف کمشنر صوبہ بنا. ریل بلوچستان جو ریل بلوچ علاقہ تھا, کلات, خاران, مکران, لسبیلا, جل مکسی, یہ ہم سے علیحدہ رہا. یہ اسٹیٹس تھے. تاریخ میں کبھی بھی پشتون اور بلوچ ایک ایڈمنسٹریشن میں نہیں لائے گئے. پہلی دفعہ یہ نیا پروونس 1970 میں بنایا گیا اور بلوچ اسٹیٹس کو ہمارے ساتھ مدغم کر دیا گیا. جہاں تک اسے بھائی بتا رہے ہیں بلوچ اسٹیٹس پاکستان انڈیپینڈنس ایکٹ, آپ کی توجہ چاہیے جناب. پاکستان انڈیپینڈنٹ ایکٹ میں جو کہا گیا ہے کہ پاکستان کن کن علاقوں پہ مشتمل ہوگا. دیکھیں اگر یہ ویڈیو پہ نہیں دکھاتے آپ بات کریں جی. محمود صاحب بات کیجئے. پرواہ نہیں ہے, بات کیجئے. ٹھیک ہے, یہی مہربانی کافی ہے, یہی مہربانی کافی ہے. پرواہ. جناب اسپیکر, بلوچ انڈیپینڈنٹ ایکٹ میں جو ہمیں بتایا کہ میں بول رہا ہوں آرٹیکل 2 کا تیسرا پارٹ ہے یا آرٹیکل 3 کا دوسرا پارٹ, خواجہ سے بھائی آپ کو توجہ چاہیے. اس میں کہا گیا ہے کہ یہ علاقے پاکستان بنائیں گے. اس میں ہے ریفرنڈم کے بعد NWFP, سندھ, پنجاب, بنگال اینڈ برٹش بلوچستان. یہ اس میں نہ فاٹا کا ذکر ہے اور نہ اسٹیٹ کا ذکر ہے کہ یہ پاکستان کا حصہ ہے. یہ اس کی تاریخ ہے. 1970 میں یہ صوبہ بنا. آج بھی خواجہ آصف کی بات ٹھیک ہے. بلوچ اسٹیٹس, میرے دوست ہیں یا کوئی سن رہا ہوگا دیکھ رہا ہوگا, بلوچ اسٹیٹس کی حیثیت آج بھی یہ ہے کہ کوئی پارٹی مری کے علاقے میں مری سردار کی مرضی کے بغیر جلسہ نہیں کر سکتی, نہ کسی نے کیا ہے آج تک. بکٹی کے علاقے میں بکٹی سردار کی آشیرواد سے یا آپ کی پارٹی میں ہوگا یا آپ کا مہمان ہوگا, میزبان ہوگا, وہاں کوئی جلسہ نہیں کر سکتا. رند کے علاقے میں رند کی مرضی کے خلاف آج بھی جلسہ نہیں ہو سکتا. وہ بالکل دبئی کی طرح راجوارے ہیں جناب اسپیکر. ان راجواروں کو آپ نے ہمارے ساتھ شامل کر دیا. میں اس میں مزید نہیں جاتا, اس کی میں نے تصحیح کرنی تھی.
जनाब स्पीकर, दुख की बात है, मैं इसके हक में नहीं हूं, ख्वाजा ने ठीक कहा, गरीब आदमी को, नाई को, दर्जी को, राज को, किसी टीचर को इस बुनियाद पे कत्ल करना कि वो कौन सी जुबान बोलता है, मैं इसे गुनाह समझता हूं, गलत काम समझता हूं। जनाब स्पीकर, बात यह है, सुई गैस, ख्वाजा भाई वो कर दें, सुई गैस इलाके से निकली है, अब वो खत्म होने वाली है। यहां है, पाकिस्तान के तमाम पहाड़ों तक पहुंच गई है, हर जगह पाकिस्तानी ज़हन में सुई गैस ऐसी घुसी हुई है कि हम अमेरिका में भी इसको सुई गैस कहते हैं, हम लंदन में भी इसे सुई गैस कहते हैं। लेकिन आज भी जनाब स्पीकर, ये सोचने की बात है, आज भी मरी बुकटी औरतें तवे पे आग लगा के रोटी पकाती हैं। कौन छोड़ेगा आपको एक्सप्लोरेशन के लिए? फिर आज भी आ जाए आप। मेरा गांव सुई से 180 मील के फासले पर है, वहां अभी तक गैस नहीं पहुंची। नीचे का बलूचिस्तान सारा कहीं गैस नहीं पहुंची। सारे पाकिस्तान ने उस पर कारखाने चलाए, दुनिया जहां की लाखों करोड़ों डॉलर की वो की। मैं आज भी कहता हूं कि पाकिस्तान के जोड़ने का सिर्फ एक तरीका है, जनाब स्पीकर, अवाम की इस हाउस को मजबूत बनाएं, यहां लोगों की ताकत लाएं, यहां पश्तून, बलोच, पंजाबी, सिंधी, सराइकी, उनको जो सही तरीके से इलेक्ट हो उनको यहां बुलाएं। जनाब स्पीकर, न सिंधी पागल है कि लड़ेगा, ना हम पंजाबी पागल है कि पाकिस्तान को तोड़ने की कोशिश करेगा, न सराइकी पागल है, न बलोच, न ये। एक बात चाहिए जनाब स्पीकर, हमने बहुत जुल्म किया है, एक दफा हमारा मुख छूट चुका है जनाब स्पीकर। आज भी मैं ये राजा साहब बैठे हुए हैं, मेरे सिंधी साथी बैठे हुए हैं, मेरे बलोच भाई बैठे हुए हैं। आज आप बलोच भाई से कह दें कि बलोच भाई, माजी गया, आए बिस्मिल्लाह करें। आपके साहिल और वसाइल पे पहला हक आपके बच्चे का। आप सिंधी से कहें कि आपके साहिल और वसाइल पे पहला हक आपके बच्चे का। आप पंजाबी आवाम से कहें कि आपका इस मुल्क में हिस्सा है। सराइकी से कहें, ये पश्तून यहाँ बैठे हुए जनाब स्पीकर, इनसे आप कहें, खैबर का मेरा दोस्त बैठा हुआ है, कि पश्तून वतन में जो अल्लाह ने कुछ नेमतें पैदा की हैं, इस पे आपका बच्चे का पहला हक। जनाब स्पीकर, पाकिस्तान बन जाएगा, पाकिस्तान में बेहतरीन गुलदस्ता बन जाएगा, बेहतरीन गुलदस्ता बन जाएगा पाकिस्तान। अगर हम सब सर पे कुरान रख के चीखते रहें कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद नहीं होगा। पाकिस्तान तब जिंदाबाद होगा जब बलोच जिंदाबाद होगा, जब पश्तून जिंदाबाद होगा, जब सिंधी जिंदाबाद होगा, जब सराइकी जिंदाबाद होगा, जब पंजाबी जिंदाबाद होगा, फिर जाके पाकिस्तान एक बेहतरीन गुलदस्ता बनेगा। ये मैंने सिर्फ तारीख की औराक पलटने के लिए इनको जो मालूमात दी गई जनाब स्पीकर, इंतहाई नाकिस। पश्तून आबादी में 24%, जनाब स्पीकर, पश्तून वहां का 50% है। इस पे हमारी लड़ाइयां हुई हैं, इस पे हमारे झगड़े हुए हैं। खान अफकलात चूंकि इन बातों को समझता था, वो समझता था वो चीफ है, सर सरदार सारावान रईसानी है, सर सरदार जालावान ज़हरी है, ये उनका अपना निज़ाम है। जनाब स्पीकर, खान खराब जब गवर्नर में आपकी तवज्जो है जनाब स्पीकर, उसने ऑर्डिनेंस जारी किया, उसे पता था कि ये अननेशनल प्रोविंस से नहीं चलेगा। ख्वाजा आसिफ भाई उस ऑर्डिनेंस को ढूंढे, उसने ऑर्डिनेंस जारी किया था कि इस सूबा चूंकि अब बन गया है, इसको चलाने का तरीका यह है कि 50% बलोच भी सारे बलोच ब्रावी सारे, 50% बलोच, 40% पश्तून, 10% आबादकार। ये बेहतरीन फार्मूला था 1977 में, लेकिन हमारे यार दोस्तों ने उसे फाड़ दिया, फारिग कर दिया। जनाब स्पीकर, मैं आता हूं, जो कुछ हुआ था, ये जो कुछ हुआ परसों, जनाब स्पीकर, बहुत दुख हुआ। दुख किस बात का हुआ जनाब स्पीकर? खुदा न खास्ता कैसे लोग आए 12-15 डिस्ट्रिक्ट में, 18 डिस्ट्रिक्ट में बंदूकें लेके। जनाब स्पीकर, कोयटा सिटी में आप वीडियोस देखें, कोयटा सिटी में मंडी के करीब आम लोग फिर रहे हैं, 10 बैंक को वो मारा, एक बैंक नहीं, 2 बैंक नहीं, 3 बैंक,
2 घंटे तक जनाब स्पीकर कोई हरकत नहीं हुई। वाई? ये जो 2 नंबर की हुकूमत बैठी हुई है वो कहाँ थे? सिर्फ पैसा चोरी करने के लिए, पाकिस्तान को बर्बाद करने के लिए। जनाब स्पीकर, इस हुकूमत को तोड़ देना चाहिए आपको। ये मस्त बिल्कुल तोड़ देना चाहिए। कोई शरीफ आदमी तो होता जो इस्तीफा करता, कोई शरीफ आदमी तो होता जो इस्तीफा करता। मुल्कों में ट्रेनें एक्सीडेंट करती हैं, वजीर इस्तीफा दे देता है। जो लोग आपके पास आए वो मरने के लिए आए थे, वरना वो भाग के चले जाते। वो मरने के लिए आए, हमने उन्हें मार दिया। और फिर जनाब स्पीकर टीवी पे माफी चाहता हूं। जनाब स्पीकर, अमेरिका में टावर पे जहाज लगा, मैं घर में मेहमान के साथ बैठक में बैठा हुआ था कि उसने कहा चाचा एक जहाज उसमें गिर गया, वो हो गया। जब मैं निकल आया, दूसरा जहाज जब आया, विद इन 4 मिनट्स तमाम अमेरिका के टेलीविजन पे आया, अमेरिका इज अंडर अटैक। बाकी सब कुछ बंद हुआ। और नकवी साहब कह रहे थे कि जी इतने रन फलाने ने बनाए, इतने रन फलाने ने बनाए, लाख हुई इस बादशाही पे। बंद होना चाहिए था। सारे टीवी पे एक बात आनी चाहिए थी कि पाकिस्तान पर हंगामा है, उसमें दहशतगर्दों का हमला है। किसी ने कुछ नहीं किया। जनाब स्पीकर, इस तरह नहीं चलेगा ये मुल्क। जनाब स्पीकर, मेहरबानी करें, समझाएं अपने दोस्तों को। क्वेश्चन की बात हो रही है, मैं रिकॉर्ड दुरुस्त करने के लिए आपसे कह रहा हूं। ख्वाजा आसिफ को जो कुछ लिखाया गया, मुझे दुख हुआ। हमारे दफ्तर खारजा क्या लिखती है? क्वेश्चन जनाब स्पीकर उसका नक्शा है। ये सेंटर का जो ये इलाका है, म्यानगुंडी से लेकर खुशलाख तक, ये जमीन खासी पश्तूनों की रिकॉर्ड है। लेफ्ट पे बाज़े काकड़ की है, राइट पे या सिंजे काकड़ इंदुरानी। मेरे दोस्त हैं, मेरे बलोच साथी दोस्त हैं। किसी बलोच सरदार की, किसी बलोच खान की, किसी बलोच वडेरे की, किसी बलोच दहशतगर्द की, किसी बलोच आलम की अपनी पदरी 10 एकड़ जमीन कोयटा में किसी की नहीं है। दिस इज कोयटा। गजटियर आप अंग्रेजों को पढ़े। गजटियर ख्वाजा साहब, मैं आपसे अंग्रेजों वाली गजटियर, आप गजटियर पढ़े। 1906 में लिखा गया है, वो लिखते हैं कोयटा इज एन एब्सोल्यूट अफगान सिटी, बलोच इज नॉमिनल, albeit 9% ऑफ द पॉपुलेशन इज ब्रावी स्पीकिंग, जो रिजाइड करती है सरलट में एंड बोलांग के दाने पे। ये कोयटा की तारीख है। अलबत्ता 2 कबीले हमारे साथ, लहड़ी एंड शावानी। वो लटबंद है कासियों के, बसगर है, लहड़ी एंड शावानी। ये कोयटा की तारीख है। कोयटा जनाब स्पीकर, इस पे दुख हुआ जनाब स्पीकर। कल नक्शी टेलीविजन ने गाने बंद किए। नकवी साहब तो लगे हुए थे, फलानी टीम को हमने हरा दिया है, वहां भारत के साथ नहीं निकलेंगे, फलाना नहीं करेंगे। जनाजे के लिए अब गए, क्या क्या जनाजा, कौन सा जनाजा? कभी ऐसा हुआ है कि लोग 1, 2, 3, 4, 5 जिलों में फिर रहे हों घंटों? दूसरी बात यहां उसकी हो रही है, शहबाज भाई नहीं आया, उस पर आ रहा है कि इमरान खान की सेहत के बारे में बात हो रही है, इमरान खान बीमार है, वो फलाना है। ये कौन से जनाब स्पीकर आपको खुली गिरा है, आपके इलाके में है? कौन सा आसमान गिरेगा? कौन सा आसमान गिरेगा? हर आदमी का अपना कोई पर्सनल डॉक्टर होता है। भेज दे उसके पर्सनल डॉक्टर को। ख्वाजा अभी हुक्म दे दो, दो डॉक्टर उनके पर्सनल भेज दो, मुआयना करके आ जाएगा, सबको बता देगा कि उसकी सेहत की हालत क्या है। सारा पाकिस्तान लगा हुआ है जी, ये हुआ, आंख में ये था, आंख में वो था, रात को ये हुआ, रात को वो हुआ। इसीलिए होता है जनाब स्पीकर, इमरान खान आपके पास है, आपकी प्रॉपर्टी है, वो आम आदमी नहीं है, वो बहुत बड़े फॉलोइंग का लीडर है। मैं खत लिख रहा था शहबाज भाई को, लिखूंगा, मैंने लिखा है उसको। मैंने कहा बाबा इसमें कौन सी बुरी बात है? उसके कोई पर्सनल डॉक्टर होंगे, 2 आदमियों को भेज दे, गो एंड चेक इमरान खान की सेहत देख लो। हर बात का बतंगड़ बनाना, हर बात को मसला बनाना, इसका कुछ नहीं बनेगा। स्पीकर आपका ज्यादा टाइम नहीं लेता, ख्वाजा से मैं बेचूंगा, जो उनको मालूमात गलत दी गई, इसका इलाज होगा। बलूचिस्तान के मसले का इलाज है,
کوئی سجیشن دیجیے، کوئی تجویز دیجیے، صرف ایک فکر، تجویز دیجیے کوئی. ایک فکر انہوں نے کہا، رانا نے کہا وہاں سینیٹ میں، لوگ اتارتے ہیں، فلانا کرتے ہیں، مارتے ہیں. ایگزیکٹلی جناب اسپیکر، جس علاقے میں یہ عمل ہوا، اس سے ایک ڈپٹی کمشنر کا دفتر 20 میل، دوسرے ڈپٹی کمشنر کا دفتر 35 میل، اور تیسرے کا جناب اسپیکر 30 میل. وہ 5 گھنٹے لگے رہے، نو بڈی موو، کوئی نہیں آیا. اور جن علاقوں میں یہ کرتے ہیں وہ شکوک اس لیے بڑھتے ہیں جناب اسپیکر. آپ کو میں اس لیے کہتا ہوں، آپ کے اپنے رشتے ہیں لوگوں سے. جناب اسپیکر، ہر پہاڑی پہ مسلح لوگ موجود ہیں، لیکن یہ تماشے ہوتے، کوئی کسی کو نہیں روکتا. یہ جو کوئلے نکالتے ہیں، وہ جس میں مزدور جاتا ہے، جناب اسپیکر، اس کو آلچ کہتے ہیں. خواجہ بھائی آپ اس کو نوٹ کر لیں، اس کو آلچ کہتے ہیں، جو سوراخ جس میں مزدور جاتا ہے. آپ نے ٹھیک بات کی. آئیں بسم اللہ کریں، آئیں پاکستان کو بچائیں. پاکستان کے بچانے کا واحد راستہ یہ ہے، ہم ایک دوسرے کو کوئی دشمنی نہ کریں، تم نے یہ کیا میں نے یہ کیا، تم نے یہ کیا میں نے کیا. نہیں، آئیں توبہ کریں، آئیں اس ملک کو چلائیں، اس ملک کو بچائیں. بچانے کا واحد راستہ ہے پیور ڈیموکریسی. یہ اس طاقت کا سر چشمہ، ہر پروونس میں لوگوں کی بادشاہی، لوگوں کی حکومت. جناب اسپیکر، کیا ہو رہا ہے زندگی میں؟ کیا ہم کر رہے ہیں؟ کیا ہم کر رہے ہیں؟ غریب آدمی کو دیہڑی میں نہیں ملتی. ہمارے غلط پالیسیوں سے انہوں نے جو بات کی، ایک اس کی بات دہشت گردی کی. خواجہ بھائی، میں آپ کا احترام کرتا ہوں، آپ میرے دوست ہیں، آپ کے والد کے ساتھ میرے والد کے رشتے ہیں. ہمیں تاریخ کو مسخ نہیں کرنا چاہیے. دہشت گردی کہاں سے آئی؟ افغانستان کی بات ہو رہی ہے جناب اسپیکر. اب میں آج بھی کوشش، ٹھیک ہے اسمگلنگ ہے، فلانا ہے، میں اس میں نہیں جاتا، میرا دوست ہے، میں تلخی بھی نہیں برداشت کرتا. افغانستان سے اس طرف ہمارے لیے جناب اسپیکر 3 چیزیں مفت ہیں: بجلی، تیل، گیس. یو کین برنگ اٹ ٹو افغانستان. وہاں سے جو پائپ لائن آئے گی، اس پائپ لائن کے ہمیں کروڑوں ڈالر ملیں گے سال کے. کام کریں، اس پہ کام کریں، بات کریں. مستقل دشمنیاں نہیں ہوتی. جرمنوں اور روسیوں نے، جرمنوں اور فرانسیسیوں نے ایک دوسرے کے لاکھوں لوگ مارے، آج ان کے درمیان پاسپورٹ نہیں ہے. ہم نے مستقل دشمنیاں بنائی ہوئی ہیں. فلانا یہ خدا کے لیے آئے بچائے اس ملک کو. ایران کی گرد جو کچھ ہو رہا ہے جناب اسپیکر، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، دہشت گردی پہ یہ جو ہمارے خطے میں کچھ ہو رہا ہے، اس کے لیے کوئی 2-3 رکھیں. آپ مہربانی کریں. اگر آپ تک جاتے ہیں، ایک آپ کے بعد ڈپٹی اسپیکر ہوتا ہے، پھر 4 آدمی اور ہوتے ہیں، کیا کہتے ہیں، فیمل ہوتے ہیں. جناب اسپیکر، آپ جائیں، پھر ڈپٹی اسپیکر بیٹھے، پھر وہ دوسرا بیٹھے، لوگوں کو بولنے دیں. میرے جان صاحب کے اس کے نانا کے ساتھ میں، دادا کے ساتھ میں پارلیمنٹ میں تھا، اس کی داڑھی دیکھو سفید ہو گئی. یہ سب بولیں گے، ہماری بہنیں بولیں گی، لوگوں کو یہاں بولنے دیں، بہت کچھ ملے گا ہمیں. آپ مہربانی کریں، میں آپ کو زیادہ ٹائم نہیں لیتا. گاڈ بلیس یو، بڑی مہربانی، بہت شکریہ. ہمارے جو ایجنسیز نے جانوں کے نذرانے دیے اس ساری دہشت گردی کے، اس سے تو ہمیں تو ان کو، بلکہ ہماری ایجنسیز اور یہ جو فورسز ہیں، ان کو خراج تحسین پیش کرنی چاہیے کہ انہوں نے جس طرح ان سے جان چھڑائی اور جس طرح سویلینز کو بچایا، سویلین بے گناہ بھی مارے گئے. تو میں وہ پورشن جو ہے جہاں جائے وہ میں بعد میں ایکسپنج کروں گا. جی، راجہ پرویز اشرف صاحب.